हमारे आर्मी ऑफिसर्स बल्कि हमारे बहुत से पॉलिटिशियंस जिसमें कि इमरान खान खुद भी शामिल हैं जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान रह चुके हैं, उन्होंने भी इस बात का इतराफ़ किया है कि जी पाकिस्तान जो है वो एक टेरर फैक्ट्री बन चुका है और पाकिस्तान जो है वो एक तरह से टेररिस्ट ग्रुप्स जो हैं उनको भी सपोर्ट करता रहा है और कर रहा है। जो चीज़ हम डिस्कस करेंगे वो काफ़ी अफसोसनाक है, बहुत दुख की बात है, और वो ये कि जम्मू एंड कश्मीर में टेररिस्ट ग्रुप जो है उसको पकड़ने के लिए कुछ यानी कि फोर्सेस गई थी, इंडियन फोर्सेस गई थी और वहाँ पर जो है फायरिंग हुई है। और फायरिंग के नतीजे में जो टेररिस्ट की तरफ से फायरिंग की गई उसके नतीजे में 3 भारतीय जो फौजी थे उनकी जानें गई हैं। मेरे ख्याल है इसमें, अगर इफ आई एम नॉट रॉन्ग, इसमें एक पुलिस ऑफिसर भी हैं और 2 जो हैं वो भारतीय फौज के जवान, उनकी जी जानें गई। और बहुत अफसोस हुआ ये सुनकर, और हमने जो है वो ये देखा कि एक खामोशी और सन्नाटा पाकिस्तान की तरफ से भी है, कुछ कहा नहीं जा रहा। लेकिन यकीनन हम मानते हैं कि जो लोग थोड़ी सी भी सेंस रखते हैं, थोड़ा सा भी इंसानियत वाला दिल रखते हैं, वो यकीनन अफसोस कर रहे होंगे। बताया ही जा रहा है कि जी ये लोग जो हैं वहाँ पे टेररिस्ट ग्रुप एक मौजूद था जम्मू एंड कश्मीर में। और अनंतनाग अनंतनाग आई थिंक ये नाम है, अनंतनाग जो जगह है वहाँ पर ये लोग मौजूद थे। और उसके बाद फोर्सेस उनको अरेस्ट करने के लिए या उनको ख़त्म करने के लिए वहाँ पर मौजूद थी। और उसके बाद जो है टेररिस्ट की तरफ से भी फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में जो है इनके इंडियन फोर्सेस जो हैं या भारतीय फोर्सेस जो हैं उनके जवान जख्मी हुए और उनमें से 3 जो हैं उनकी जानें भी गई हैं। इसके बाद जी बहुत कुछ हंगामा मचा हुआ है, लेकिन अभी तक जो है इंडियन मीडिया जो है या भारतीय मीडिया जो है वो बार बार पाकिस्तान का नाम ले रहे हैं, बार बार कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान की तरफ से ये सब कुछ किया गया है। और उसके लिए एक रीज़न ये भी बताया जा रहा है कि हाफिज सईद को लेकर के, हाफिज सईद का राइट हैंड जो कि अबू कासिम, जो कि कुछ दिन पहले जो है कश्मीर की एक मस्जिद में मारा गया था, उसका बदला लेने के लिए ये सब कुछ किया गया है। और जो टेररिस्ट ग्रुप है उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया है, अपना एक बयान उन्होंने दिया है, और उसमें उनका कहना ये है टीआरएफ की तरफ से। अब ये टीआरएफ क्या है जी? टीआरएफ मुझे जो बताया गया है वो ये कि पहले ये जो जिहादी ग्रुप होते थे या जो टेररिस्ट ग्रुप होते थे, लश्कर तैयबा और लश्कर वो, उसके बजाय टीआरएफ कहना शुरू किया है, क्योंकि ये बिल्कुल से एकदम से कोई इस्लामिक नेम और वो ना लगे। अब पता नहीं क्यों ना लगे, अगर वही कर रहे हैं तो उनका नाम छुपाने की क्या जरूरत है। लेकिन बहरहाल एक स्टेटमेंट है उनकी तरफ से जी, या प्रेस रिलीज जो है वो जारी की गई है टेररिस्ट ग्रुप की तरफ से, और उन्होंने इस बात को कबूला है कि उन्होंने जो है ये जो भारतीय फौज के जवान थे उनकी जानें ली हैं और उनके ऊपर अटैक किया है। और उसका रीजन यही बताया गया है कि जी क्योंकि अबू सलीम जो कि खुद एक टेररिस्ट था और हाफिज सईद का राइट हैंड बताया जाता था, उसको मारा है मस्जिद में जाकर और उसकी जान ली है। इस वजह से बदले के तौर पे इंडियन फोर्सेस के ऊपर जो है ये अटैक किया गया है। पाकिस्तान इसमें खामोश है। पाकिस्तान बिल्कुल इस वक्त पाकिस्तान की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं आया है, लेकिन साथ साथ इंडिया के जो या भारत के जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, उनकी तरफ से भी खामोशी है। और साथ साथ भारत के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, जी हाँ, राजनाथ सिंह साहब, उनकी तरफ से भी फिलहाल ना तो कोई स्टेटमेंट आया है और ना ही कोई ट्वीट आई है और ना ही कोई अफसोस का भी इस वक्त तक कोई स्टेटमेंट नहीं हमें मिल सका है। हो सकता है उन्होंने किया, लेकिन जब तक मैं ये वीडियो बना रही हूँ उस वक्त तक कोई स्टेटमेंट ऐसा नहीं आया है। मैंने अपने कुछ भारतीय दोस्तों से भी पता किया है और उन्होंने भी यही कहा कि अभी फिलहाल जो है प्राइम मिनिस्टर मोदी और डिफेंस मिनिस्टर की तरफ से किसी किस्म का स्टेटमेंट नहीं आया। यकीनन वो कुछ सोच रहे होंगे, कुछ प्लान कर रहे होंगे कि किस तरह से इस सिचुएशन को हैंडल किया जाए। बताया ये जा रहा है कि जी जहाँ पर ये टेररिस्ट मौजूद हैं वहाँ पर हेलीकॉप्टर्स भी जो है भेजे गए हैं और किसी ना किसी तरीके से बहरहाल ये टेररिस्ट जो वहाँ मौजूद हैं उन्हें मारा जाएगा, उन्हें मार दिया जाएगा, मार भी देना चाहिए। लेकिन बात सारी ये है कि आपको एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ेगी और पता करना पड़ेगा कि ये कौन लोग थे। और अगर जैसा कि बताया जा रहा है कि जो टेररिस्ट हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट अपनी जारी की है जिसमें उन्होंने ये कबूला है कि उन्होंने जो है वो मारा है इन भारतीय फोर्सेस के जवानों को।
اور جو کہ بہت افسوس کی بات ہے، مجھے بہت دکھ ہے ان کی فیملیز کے ساتھ اور ان کے دوستوں کے ساتھ، اور جو لوگ انہیں نہیں بھی جانتے ان کے ساتھ بھی، کہ وہ ان کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں اور جو اپنی ڈیوٹی کرتے ہوئے اور ایک طرح سے ان برے لوگوں کو پکڑتے ہوئے جو ساری دنیا کے لیے پرابلم ہے، یہ ٹیررسٹ، ان کے اوپر ایکشن کرتے ہوئے انہوں نے اپنی جانیں دی ہیں۔ اور پوری ہمدردی اور پوری طرح سے ساری دعائیں جو ہیں وہ میری ان لوگوں کے ساتھ اور ان کی فیملی کے ساتھ ہیں۔ ایز اے پاکستانی مجھے شرم آ رہی ہے اس وقت اس شو کو بناتے ہوئے کہ میں کیسے کہوں کہ یہ حافظ سعید کے لوگوں نے کیا ہے، یا حافظ سعید جس کو ہم ہمیشہ سے پروٹیکشن دیتے رہے ہیں، اور صرف حافظ سعید کی بات نہیں ہے، بات آ جاتی ہے اور کئی دوسرے ٹیررسٹ گروپس کی، جو کہ پاکستان جو ہے جنہیں فنڈ بھی کرتا رہا ہے، جنہیں پاکستان جو ہے وہ جنہیں ڈیفینڈ بھی کرتا رہا ہے۔ اور میں کہتی ہوں کہ بھائی اپنی غلطیوں کو مانیے، یہ کام کرنے بند کیجیے، اپنی غلطیوں کو سدھاریے۔ لیکن یہ گروپس اب اتنے پھیل چکے ہیں کہ شاید اگر یہ کوشش کر بھی رہے ہوں تو ان سے کوئی کام صحیح بن نہیں پا رہا ہو، لیکن بہرحال ان کو کرنا تو پڑے گا، پاکستان کی فورسز کو، پاکستان کی ایجنسیز کو، ان لوگوں کو کنٹرول تو کرنا ہی ہوگا، اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے ان کے پاس۔ پوری دنیا دیکھ رہی ہے اور اس وقت پاکستان کا جس طرح سے نام خراب ہو رہا ہے، پاکستان کے لیے کئی انڈین میڈیا کے لوگ جو بہت پرومیننٹ ہیں، میڈیا کے پرسنز ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ کوئی ایسے ہی کوئی جسے کوئی جانتا نہیں، بہت نمایاں قسم کے میڈیا کے لوگ اور بہت پرومیننٹ قسم کے ان کے ریٹائرڈ آرمی آفیسرز جو ہیں، وہ بھی اس وقت پاکستان کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ اور یہ یہاں تک بات ہو رہی ہے کہ پاکستان کے ساتھ کرکٹ بھی نہیں کھیلنی چاہیے انڈیا کو، جب تک کہ پاکستان اس قسم کا ٹیررزم نہ روکے، جب تک بالکل بھی پاکستان کے ساتھ کسی قسم کا تعلق نہ رکھا جائے، نہ کرکٹ کھیلی جائے، نہ بات کی جائے۔ کسی حد تک وہ لوگ ٹھیک کہہ رہے ہیں، میرا خیال ہے اگر میں بھی ان کی جگہ ہوتی تو میں بھی یہی کہتی کہ جو لوگ بار بار جو ہے اس قسم کے ٹیررسٹ بھیج رہے ہیں یا ان کو آنے سے نہیں روک رہے ہیں اور میرے لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ کسی قسم کا کھیل کود یا کوئی بات چیت نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی میں انتظار کر رہی ہوں کہ ہمارے یہاں کے لوگ کب جاگیں گے اور کب ہمارے یہاں کے لوگ جو ہیں ان لوگوں کو روکیں گے۔ حافظ حمداللہ کی بات تو خیر ہم نے آپ کو بتائی، جو کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھی ہیں، لیکن انہی کے نام سے ملتا جلتا احسان اللہ احسان۔ جی ہاں، اگر ہم احسان اللہ احسان کی بات کریں تو احسان اللہ احسان بھی وہ ٹیررسٹ ہے جس نے کہ نہ صرف یہ کہ آرمی پبلک اسکول کے بچوں کو مارا، بلکہ اس بات کو قبولا بھی، اور اس کے بعد اس کو جی ایجنسیز کے پاس سے اریسٹ کیا ہوا تھا اور وہ وہیں سے غائب ہو کے، اور اس کو اس کی پوری فیملی کو ملک سے باہر پہنچا دیا گیا۔ اس وقت آرمی پبلک اسکول کے جو بچے جو شہید ہوئے، جن کی جانیں گئیں، ان کے پیرنٹس کے لیے پرمیشن نہیں ہے کہ وہ کسی جگہ میڈیا پہ بات کر سکیں۔ کیا میں یہ پوچھ سکتی ہوں کہ آخر یہ پابندی کیوں لگائی گئی ہے؟ اور آرمی پبلک اسکول کے بچوں کے، وہ شہید بچے جن کی جانیں گئی، جن کو ان کے ماں باپ نے پڑھنے کے لیے بھیجا تھا، مرنے کے لیے نہیں، ان بچوں کے ماں باپ آخر میڈیا سے بات کیوں نہیں کر سکتے؟ کیا ہماری ایجنسیز، کیا ہماری فوج، یا ہماری گورنمنٹ، ہمارے سویلین ادارے، یا ہماری گورنمنٹ یہ بتا سکے گی کہ ایسا کیوں ہے؟ ظاہر ہے یقیناً دال میں کچھ کالا ہے جو چھپایا جا رہا ہے۔ بہرحال ہم آگے بڑھیں اور ہم آپ کو یہ بھی بتائیں کہ پاکستان جو ہے نہ صرف یہ کہ ڈیفرنٹ طرح کے، یا کہنا چاہیے کہ ہر طرح کے ٹیررسٹ کو سپورٹ کرتا رہا ہے، بلکہ اس وقت جو کہ یاسین ملک اس وقت جو کہ ہندوستان کے قبضے میں ہے، ہندوستان نے اریسٹ کر رکھا ہے، اس تک کا ساتھ دے رہے ہیں، اور اس کا ساتھ دیتے ہوئے یاسین ملک کی جو وائف، جو بیوی اس کی یہاں پاکستان میں موجود ہے، اس کو جو ہے جی اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر بنا دیا گیا ہے، وہ بھی ہیومن رائٹس کے اوپر، یعنی جس کے شوہر کو ہیومن رائٹس کی اے بی سی ڈی بھی نہیں آتی، جس نے لوگوں کی جانیں لی ہیں، اس کی بیوی کو اٹھا کے ہیومن رائٹس کے جو ہے وہ ہیومن رائٹس کے اوپر بات کرنے کے لیے اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر بنا دیا گیا۔ اور اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ بھارت بہت غلط کر رہا ہے، ہمارے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے۔ لیکن اس پہ آگے بات کرنے سے پہلے ہم ایک ویڈیو دیکھتے ہیں جو شاید آپ نے یقیناً پہلے بھی دیکھی ہوگی، لیکن پھر بھی اس میں کوئی عام لوگ نہیں، ہمارے جو آرمی آفیسرز رہے ہیں وہ کچھ بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے ہم جہادی اور کس طرح سے ہم ٹیررسٹ بنایا کرتے ہیں۔